अजीज तलबा, नवा बंद हमारे सामने है और नज़म है वो सुबह कभी तो आएगी। और यहाँ पर बात हो रही है कि वो सुबह हम ही से आएगी। मनहूस समाजी ढांचों में जब जुल्म न पाले जाएंगे, जब हाथ न काटे जाएंगे, जब सर न उछाले जाएंगे, जेलों के बिना जब दुनिया की सरकार चलाई जाएगी, वो सुबह हम ही से आएगी। अजीज तलबा, इस बंद में अहमियत है मनहूस समाजी ढांचे। फैज़ ने कहा था तिलिस्मात ये अतलसो कमखाब में बनवाए हुए बहीमाना तिलिस्मात, समाजी ढांचे। जब हम फैज़ की नज़म पढ़ रहे थे तब भी ये बात डिस्कस हुई थी कि कुछ समाजी रिवायात भी जुल्म होती हैं, या कुछ मज़ालिम को, कुछ ऐसी चीज़ों को कि जो इंसान के लिए तकलीफ के सिवा कुछ नहीं। कुछ ताकतवर तबकात ने, कुछ लोगों ने अपने मफाद के लिए उसको एक मुक़द्दस हैसियत दे दी है। किसी न किसी वजह से समाजी ढांचों में इंसान की जो तर्ज माशरत है, सोशल लिविंग है, उसमें उन चीज़ों को शामिल कर दिया गया है। लेकिन अगर आप उस पर गौर करें, सोचें कि इसकी क्या हकीकत है, इसका क्या फ़ायदा है, तो हमें ये एहसास होगा कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये तो इंसानियत की तज़लील है। हम बरादरीज़म की बात करते हैं, हम तबकाती ऊंच नीच की बात करते हैं, हम पेशों से नफ़रत और हक़ारत की बात करते हैं, हम फ़िरक़ों की बात करते हैं, हम अगर बिल्कुल एक कॉन्क्रीट एग्जांपल लें तो हम जहेज़ की बात करते हैं, हम माशरे में औरत के मकाम की बात करते हैं, हम मर्द की हेजेमनी की बात करते हैं। ये सारी वो चीज़ें हैं कि जो समाजी ढांचे हैं, लेकिन ये मनहूस समाजी ढांचे हैं कि जिनके ज़रिए जहाँ आका और ग़ुलाम, मालिक और नौकर की तफरीक को लोगों के लिए, इंसानों के लिए एक हकीकत बना दिया जाता है। कोई इंसान ग़ुलाम पैदा नहीं हुआ, कोई इंसान किसी एक मखसूस काम पेशे के लिए पैदा नहीं हुआ। अल्लाह ताला ने हर शख्स को, हर इंसान को लातादाद सलाहियतें दी हैं, हर सलाहियत दी है। हर एक को एक जितनी ही सोच समझ अकल जहन दिया है, तो हम इंसानों के बीच दीवारें क्यों खड़ी करते हैं? हम किसी को कर्मतर और किसी को बदतर क्यों कहते हैं? ये हमारे वो समाजी रवैये हैं जो खुद हमारी ही तरक्की में रुकावट बन जाते हैं। जब हम कुछ लोगों को तालीम से बेबहरा रखना चाहते हैं, महरूम कर देते हैं, ये हमारे समाजी रवैये हैं। साहिर ये चाहता है और ये कहता है, मनहूस समाजी ढांचों में जब जुल्म न पाले जाएंगे, जब इंसानों को इंसान समझा जाएगा और इसी तरह उनसे सलूक भी किया जाएगा, सिर्फ इसलिए कि कोई गैर बरादरी का है,
وہ کسی اور فرقے کا، سیکٹ کا ہے، کوئی اور زبان بولتا ہے، کوئی اور رنگت رکھتا ہے، کسی اور پیشے سے تعلق رکھتا ہے، جب یہ چیزیں انسان کو ایک دوسرے سے متنفر نہیں کریں گی، جب دولت بنیادی عامل نہیں رہے گی، تو وہ خوبصورت صبح طلوع ہوگی، جب ہاتھ نہ کاٹے جائیں گے، جب سر نہ اچھالے جائیں گے۔ اس مصرعے کو ہم زیادہ تر اصطلاحی طور پر یا فگریٹیولی ہی سمجھیں گے کہ جب انسانوں پر ظلم نہیں کیا جائے گا ان کی اپنی مرضی سے، جب ہم اس بات سے نکل آئیں گے کہ دنیا کیا کہے گی، جب ہم فیصلے میرٹ پہ کریں گے، جب اچھائی برائی صرف اچھائی یا برائی کے پیمانے سے ہی دیکھی جائے گی، اس کے لیے اور کوئی بات، ہماری کوئی اور پریجوڈس، ہماری کوئی اور سوچ، کوئی تعصب ہمارے فیصلے پر اثر انداز نہیں ہوگا، تب ہم ان منحوس سماجی ڈھانچوں کو توڑ لیں گے، جب انسان کو انسان سمجھا جائے گا، اور تب انسان پر ظلم نہیں ہوگا، ہاتھ نہیں کٹیں گے، سر نہیں اچھالے جائیں گے، جب انسان کو قید و بند کی مصیبتیں نہیں اٹھانا ہوں گی، اپنی جان نہیں دینا ہوگی، اور پھر جیلوں کے بنا جب دنیا کی، جیلوں کے بنا، جیل کے بغیر، قید خانوں کے بغیر، سزاؤں کے بغیر، جب خوف کے ذریعے اوبیڈینس، اطاعت نہیں ہوگی، جب محبت کے ذریعے، دلیل کے ذریعے کسی بات کو آگے لے کے چلیں گے، ڈنڈے کے زور پر حکومت نہیں ہوگی، ہتھیار کے زور پر حکومت نہیں ہوگی، جب خوف اور دہشت دنیا کے نظام ہائے حکومت کی بنیاد نہیں ہوگی، جب حقوق کی بات ہوگی، سچائی کی بات ہوگی، جب انسان کو ایک مثبت طریقے سے آمادہ کر کے اس کی اپنی سوچ کے مطابق اس کو کسی عمل کو آمادہ کیا جائے گا، لے کے چلا جائے گا، تو وہ دنیا ہوگی جس کو ہمیں بنانا ہے، جس کا خواب دیکھنا ہے، اور اس دنیا کو ہمیں خود بنانا۔ یہ وہ دنیا ہے جو کوئی باہر سے لا کے نہیں دے گا۔ جب تک ہم اپنے رویے نہیں بدلیں گے، اس وقت تک کوئی اور رویہ بھی تبدیل نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔